अलैकुम नाज़रीन, शाम 4 बजे कशर खबरनामा है साहिल अमीन तुंदिस खिदमत मं हाजिर पेश खबरन हूं तफसील। जम्मू कश्मीर असम्बली में आज तमि सात हंगाम सपदमुत ये सरकार तरफ ऐवान में जम्मू कश्मीर हिंदिस खसूसी दर्जस हवाले रेजोल्यूशन पेश कर रहा हो। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी युथी आज ऐवान में ये रेजोल्यूशन पेश कर भारतीय जनता पार्टी हिंदे मेंबर असम्बली तरफ हंगाम करना आमुत या दौरान वेलस में यह सरकार खिलाफ सख्त नारेबाजी के करना आई। यदि असम्बली ही स्पीकर अब्दुल रहीम रतरन के खिलाफ मेंबर ऐवान में शांति बहाल करने के लिए अपील करना आई। ताहम से हिजबी खिलाफ मेंबरों तरफ हंगाम जारी थाना आमुत इन पत स्पीकर वोटिंग जरिए रेजोल्यूशन पास कर असम्बली कार्रवाई पगह 10 बजे तक मुलतवी कर। रेजोल्यूशन को पास किया जाए ये मोशन भी ऐवान के सामने है। जो इसके हक में वो हाँ करे, जो इसके खिलाफ है रेजोल्यूशन मंजूर हो। जम्मू कश्मीर असम्बली ही स्पीकर अब्दुल रहीम रतरन के असम्बली कार्रवाई से रेजोल्यूशन हवाले कत करान वोनमुत स्पीकर सम कुन मामले हवाले मेंबरन हूं तादाद वुचन तो यथ मामले के हकस में ज्यादा मेंबर आसन तम के हकस में कत करें। ताहम से बीजेपी यथान जो स्पीकर गंदिस वनस पे ऐवान कार्रवाई ब्रोह पकनावन। स्पीकर किस चीज के लिए माफी मांगे? स्पीकर का पता है आपको क्या रोल होता है? स्पीकर का रोल है प्रिजाइड करना हाउस को। बाकी हाउस जो पास करता है स्पीकर उसमें कोई रोल ही नहीं है। स्पीकर उसको ना नहीं कर सकता। स्पीकर का रोल इतना है कि अगर कोई मोशन आया हाउस के सामने रेजोल्यूशन आया, स्पीकर को गिनना इसके हक में कितने मैंने गिन लिए, ज्यादा इसके हक में थे, मैंने डिक्लेयर किया ये पास हुआ। और मुझे क्या करना था? क्या वो मुझे ये एक्सपेक्ट करते थे कि अगर वो 28 मेंबर हैं वो ना करते थे तो मैं कहता पास हो, पास नहीं हो, कैसे करता? मेरा रोल सिर्फ है मेंबर आज की गिनती करना, इसके हक में कितने हैं। हक में ज्यादा थे, मैंने कहा ज्यादा है। आप भी प्रेस वाले वहां बैठे थे, अगर ज्यादा नहीं थे तो आप ही बताइए। मेरा इतना ही रोल है। अब कहते थे रेजोल्यूशन वापस लो, मैं कौन है वापस लेने वाला? जिस चीज को हाउस पास करता है, जिस चीज को हाउस पास करता है उसको स्पीकर कैसे वापस ले लेगा? ये हाउस का फैसला होता है। यानी हाउस में जो भी चीज पास होती है उसको वापस करना है, मनसूख करना है तो हाउस ही करेगा, स्पीकर नहीं करेगा। स्पीकर के पास कोई पावर नहीं चलने देंगे तो देखिए ना, उसके लिए भी हमारे पास कवानीन है, रूल्स है, वो सब भूल गए हैं उस चीज को। क्या कोई पार्टी या कुछ ऑनरेबल मेंबर हैं जिस पार्टी से भी हो, मुझे उससे गर्ज नहीं है, अगर वो हाउस को नहीं चलने देंगे आप तमाशे हम बन के रहेंगे। एक बात। दूसरी बात, इम्पोर्टेंट बिजनेस है। आप इम्पोर्टेंट बिजनेस मतलब है कि हमें गवर्नर साहब का शुक्रिया अदा करना है कि उन्होंने खुतबा दिया हाउस में। ये यहाँ पर ही नहीं होता, ये खुतबे की तहरीक, खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक हर असेंबली में पार्लियामेंट में चलती है। पार्लियामेंट में जब प्रेसिडेंट साहब खुतबा देते हैं तो शुक्रिया की तहरीक पास होती है। असेंबलियों में जब गवर्नर देता है तो शुक्रिया की तहरीक पास होती है। तो यहाँ भी वही तहरीक है। बीजेपी वालों को मैंने कहा, आप भी पूछे उनसे, क्या वो नहीं चाहते कि हमें शुक्रिया की तहरीक पास करनी चाहिए? अगर वो चाहते हैं कि हमें नहीं करना है शुक्रिया गवर्नर का, हालांकि मैंने उनको पूछा वहां पर, आप सुन रहे थे, मैं पूछ रहा था उनको कि क्या आप नहीं चाहते थे कि गवर्नर के इस पर आप शुक्रिया की तहरीक पास होनी चाहिए? सारे हिला के कुछ लोगों ने कहा नहीं, हम नहीं चाहते हैं तो वो उनको मुबारक हो। मगर लेकिन मैं जहां तक समझता हूँ बस एक प्रेजाइडिंग ऑफिसर और इतनी मेरी पार्लियामेंट की लाइफ है, कोई भी साल मुझे याद नहीं जब गवर्नर की शुक्रिया की तहरीक को पास नहीं किया गया। हर साल पास किया गया, जो भी गवर्नर हो। यदि उनका एहतराम है तो वो आए, उन्हें यहाँ पर इसको क्या कहते हैं खुतबा दिया, एड्रेस दिया, हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए। वो नहीं करने देंगे, लेकिन उसका मतलब नहीं कि मैं तमाशागीर बनाऊंगा। मैं वही जो वो बात करते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने क्या पास किया वहां पर वहां पर किसी ने चैलेंज किया था। ये अलग बात है, ये हम थोड़ा बहुत ही अमेंड कर रहे हैं, किसी कानून को आयोग को अमेंड कर रहे हैं। ये एक रेजोल्यूशन पास हो रहा है क्या? नाज़रीन, कांग्रेस पार्टी तरफ से विजन प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करना आमुत या दौरान पार्टी यूटी सदर तारिक हमीद करार जरा इबलाग से कत करान तो वलियो बोझो तुम क्या वन।
श्रीनगर ये वनक काल ब्रो भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करना आव यथ दौरान पार्टी हिंद मेंबर असम्बली सुनील शर्माहन के असम्बली हिंद कार्रवाई हवाले करान वोन नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ से लोग गुमराह करने की कोशिश कर तब श्रीनगर कांग्रेस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यथ दौरान ज़राई इब्लागस मुख्तलिफ मामलन हवाले जान फराहम कर नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी तो वोनमुत ये लूकन सत कर आमुत वादो पूर कर आव तब मरकजी सरकार चेनवन दिन आमत ज़ीन तरफ nin आमुत फैसले कुन सूरत में जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन तस्लीम कहा है कि हमने जो रेजोल्यूशन लाया है कोई नई बात नहीं है। जो ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ने हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में जो हिंदुस्तान की महापंचायत है उसके अंदर उन्होंने कहा था कि जम्मू कश्मीर की जमीन है हम बाहर के लोगों को नहीं लेने देंगे, हम जम्मू कश्मीर के रोजगार को बाहर के लोगों को नहीं लेने देंगे। और उन्होंने कहा था जब माहौल ठीक होगा हम जम्मू कश्मीर को स्टेट देंगे। इसलिए आज जो नेशनल कॉन्फ्रेंस में रिलीज डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब ने किया, जो उमर अब्दुल्ला साहब ने हमने किया, ये वही बात है जो इलेक्शनों में हमने कैंपेन में कहा और अपने मैनिफेस्टो में कहा, हमने उसी बात को पूरा किया। हमने जो ऑनरेबल मिनिस्टर थे उनको याद दिलाया कि ये वादा आपका है। अगर आप बिहार को कह सकते हैं कि आपको अपना घर चलाने के लिए कि हम स्पेशल स्टेटस देंगे, आप चंद्रबाबू नायडू को कह सकते हैं कि हम अपना आपको स्पेशल स्टेटस देंगे, हिमाचल को आपने दिया, कई और राज्य मांग रहे हैं। तो जम्मू कश्मीर ने कौन सा कुछ अलग बोला है? हम भी हिंदुस्तान के आइन के अंदर रहते और हमने अपने रेजोल्यूशन में लिखा है हिंदुस्तान को हम मजबूत करना चाहते हैं, जम्मू कश्मीर को हम मजबूत करना चाहते हैं, हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी को मजबूत करना चाहते हैं। उस डेमोक्रेसी के अंदर रहते हमने अपना हक दिखाया है। ये जम्मू के लोग भी चाहते हैं, ये कश्मीर के लोग भी चाहते हैं। जो जम्मू का यूथ जो कश्मीर का यूथ चाहता है उस पर हमने बात की है। हमने और कोई इसमें कोई बात नहीं की। देखिए उन्होंने जो नारे लगाए वो क्या है? भगवान राम मेरे भी हैं, भगवान राम आप सबके हैं, क्योंकि हमें बचपन से पढ़ाया गया भगवान एक है, रब एक है। इसलिए अगर भगवान राम जी के नारे लगा रहे हैं तो मैं उनको कहूंगा झूठे नारे मत लगाइए। अगर सही मैंने भगवान राम जी को आप मानते हो तो भगवान राम जी का जो था उनके राज्य में राम राज्य क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें हर आदमी को बराबरी का हिस्सा मिलता था, उनको इंसाफ मिलता था, वहाँ पिक एंड चूज नहीं होता था। हम भी तो वही कह रहे हैं भगवान राम जी का राम राज्य लाइए, हमारा स्टेट दीजिए जो हम चाहते हैं, हमारा हक दीजिए जो हमारा बच्चों का रोजगार है उसको बचाइए। हम यही तो कह रहे हैं कि जो आपने हमारे दरिया बेच दिए, आपने हमारे इंडस्ट्री की जमीनें बेच दी, आपने हमारे यहाँ बैंक पॉलिसी लाके हमारे बच्चों को बेरोजगार कर दिया, उनकी दुकानें छीन भर को लोगों को दे दी। जैसे आपने भर के लोगों को श्रीनगर कांग्रेस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस संत तारीख करा क्या वनकन ज़राई इब्लागस वनान बोलो बोझो people of JNK, including fully empowered statehood, along with all constitutional guarantees. After the Honorable Supreme Court verdict, this is the first democratic expression of the people of Jammu and Kashmir, reflecting the aspirations of the people. There should be no reason for the central government to deny rights and protection to the people of Jammu and Kashmir that are already in vogue in many other parts of the country. Indian National Congress is committed to fight for statehood to JNK and safeguarding the rights of its people to land, jobs, natural resources and its unique cultural identity. BJP's opposition to the resolution makes it evident that their petty political interests are not only at loggerheads with the aspirations of the people of Jammu and Kashmir, but also their sole priority, no matter at what cost. It is not only disrespecting the overwhelming sentiment of the people of JNK, but are actively hindering the process of restoration of constitutional and democratic rights, guarantees like that of cultural identity, land, jobs, natural resources. They cannot claim to represent our people while acting against their rights. The resolution provides much needed opportunity for a meaningful engagement between New Delhi and the people of JNK in the backdrop of mistrust created by the acts of BJP government over last few years. That's it. There's a point that the resolution Aage of special status. Is Congress also supporting that part of the resolution that this Congress
Congress wants After the Supreme Court after the Honorable Supreme Court's verdict, it's very clear that whatever status, whatever name we give it, is for the restoration of statehood and other guarantees which are enshrined in the Constitution already, and moreover, those guarantees and those rights have been given to not less than 16 states. So those are the guarantees which we are seeking for. Congress can say 35 or 37. तारीख उम्मीद करा प्रेस कॉन्फ्रेंस करान तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तमो कांग्रेस पार्टी हूं मौकूफ जराए इबलाग ब्रोकन थमुत या दौरान तमो वोन कांग्रेस पार्टी के हमेशा जम्मू कश्मीर में जमहूरी तो आईनी बहाली हंद पासदार रोजन से तम रोजन हमेशा अमिच कत करान काबीना वजीर सचिव यतवन से रेजुलेशन हवाले कत करान वोनमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ यम वाद लूकन से करने आम तम वाद पूरा करने सवाल ये प्रेस का कदम तुलने जब उन्होंने हटाया था, जब असेंबली यहाँ इन पोजीशन नहीं थी, वो क्या कॉन्स्टिट्यूशनल था? वो सब क्या था? यह इम्पैक्ट तो होगा, क्यों नहीं होगा? ये तो जरूरी था। हाँ ठीक है, वो ऑनरेबल स्पीकर साहब के रूल जो होंगे वो तो रूल के मुताबिक हाउस को चला रहे हैं, लेकिन बीजेपी वालों को कोई रूल का कोई एहसास नहीं है। रूल के बारे में वो कुछ नहीं जानते हैं। जिस तरह वो हाउस में टेबल पे चढ़े, शोर शराबा किया। ठीक है, आपको अपनी बात बोलनी है, अपनी सीट पे जाके अपनी बात जो है वो आप बता सकते हो, ये जमहूरी आपका हक है। लेकिन जिस तरह आप ये करते हो, गुंडागर्दी, कागज फाड़ते हो, फिर टेबलों पे चढ़ते हो, सेक्रेटरी की कुर्सी पे बैठते हो, वो रूल्स में अलाउड नहीं है। जब उन्होंने हटाया था लीडर ऑफ अपोजिशन सुनील शर्मा के रेजोल्यूशन हवाले करान वोनमुत सिर्फ लोग गुमराह करने की कोशिश करने वाले, बल्कि हकीकत ये पार्लियामेंट तरफ से हमेशा बाबत ये दारा खत्म करना आमद जो आज इन्होंने लाया, ये केवल और केवल जम्मू कश्मीर के, विशेषकर कश्मीर के लोगों को गुमराह करने के लिए लाया। उमर अब्दुल्ला साहब से लेके एक ऑर्डिनरी एमएलए तक, एक जो नीचे से नीचे वर्कर, ऑर्डिनरी वर्कर तक इनका जानता है कि ये रेजोल्यूशन फेक है। इस रेजोल्यूशन की कोई लीगल वैलिडिटी नहीं है। धारा 370 एक हिस्ट्री है, धारा 370 एक इतिहास है। नो वन इज अबव द पार्लियामेंट, नो वन इज अबव द सुप्रीम कोर्ट। पार्लियामेंट ने इसको खत्म किया है, सुप्रीम कोर्ट ने इसको मोहर लगाई है। अब कौन सी असेंबली इसको वापस लाई? वही हम इनको क्लियर करवाना चाहते हैं। आर्टिकल 370 का ये रेजोल्यूशन है। जी देखिए, इसमें जो कंटेंट लाया है इन्होंने, इसमें जो इन्होंने कंटेंट लाया है वो कंटेंट इंडिकेट करता है 370 को। वो कंटेंट 370 सेक्शन का है, इसलिए उनको जवाब देना होगा। यहाँ एमएलए को नहीं, राहुल गांधी साहब को, देश की जनता को जवाब देना होगा। देश की जनता को, मल्लिकार्जुन खड़गे को जवाब देना होगा, और फिर जाके हम आपको अपनी बात रखेंगे। स्पीकर तो नेशनल कॉन्फ्रेंस का स्पीकर है, उससे नंबर असेंबली हंडवोर सजाद गनी लोन सरकार तरफ रेजुलेशन ऐवान पेश करने सवाल खुशी इंतजार करान वनमुद ये कदम तुलने सच जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंदन जज्बात कदर करना आमद रेजुलेशन पास किया गया। और मैं आपको बता दूं कि हालांकि हमें रेलीगेट किया गया है टू यूटी, लेकिन जहां तक 5 अगस्त 2019 का सवाल है, उसके कॉन्टेक्स्ट में जो सबसे पावरफुल और रेलिवेंट इंस्टीट्यूशन है वो ये असेंबली है, क्योंकि ये पहली बार है इलेक्शन हुआ है और कश्मीर के लोगों ने जो है उनका जो कलेक्टिव विल है, कलेक्टिव डिसीजन है, वो एम्बॉडी होता है इस असेंबली में। आज जब इन्होंने 5 अगस्त को रिजेक्ट किया है, तो ये जो है, ये आई वुड से मॉरल एंड पॉलिटिकली जो है रिजेक्शन ऑफ 5 अगस्त 2019 वो छोड़ दीजिए। अभी आप रेजोल्यूशन पास हो गया, बाकी जिसको जो करना है वो करें। देखिए, यहाँ सिक्योरिटी फोर्सेज का यही रहा है पिछले 30 साल से। आई डोंट थिंक ये लैंग्वेज। मेंबर असेंबली वर्मुल जावेद हसन बेगम के अमे हवाले करान वनमुद नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी से लूकन हिंद तर्जमान आज इन पार्टी तरफ सबूत पेश करना आमुद प्रेस रंग की ये पार्टी जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंद तर्जमानी करान। एक इत्मीनान है और एक सुकून है कि जो हमारी जमात ने वादा किया था लोगों के साथ कि 5 अगस्त 2019 की ज्यादती को हम इखलाकी तौर, सियासी तौर और आईनी तौर
جہاں اسمبلی کے اندر آ کے نامنظور کریں گے. ہم نے اپنا اخلاقی حق، اپنا سیاسی حق اور اپنا آئینی کردار نبھایا ہے، اور جموں کشمیر کے لوگوں کی سیاسی، اقتصادی اور اخلاقی ترجمانی کرتے ہوئے 5 اگست 2019 کے فیصلے کی نفی کی ہے. یہ صحیح اور درست سمت میں ایک سفر کا آغاز ہے. انشاءاللہ ہم اپنی قوم کے ساتھ کیے ہوئے جو خاص کر جتنے بھی وعدے ہیں ان پہ ہم اپنی آخری سانس تک جدوجہد جاری رکھیں گے، اور یہ توقع رکھتے ہیں کہ قوم بھی اس میں ہمارا بھرپور ساتھ دے گی جس نے الیکشن میں دیا. دیکھیں بی جے پی جو کرتی ہے تو کرے، ہم نے جموں کشمیر کے لوگوں کی عزت اور وقار کی جنگ لڑنی ہے. وہ اس میں مذہب کو لائیں، اس میں سیاست کو لائیں، اس میں تاریخ کو لائیں، اس میں ماضی کو لائیں، اس میں جذبات کو لائیں، کچھ بھی کریں، جو ہماری ذمہ داری ہے وہ ہم نبھاتے رہیں گے. اور یہ جو جمہوری سفر شروع ہوا ہے، کافی عرصہ تک انہوں نے اس پہ قدفن رکھا تھا. یہ چاہتے تھے کہ جب تک ان کے لوگ یہاں تیار نہ ہو جائیں، ان کے ایسٹس یہاں تیار نہ ہو، تب تک یہ الیکشن نہ کریں. اور جب انہوں نے کیے تو ان کے جتنے ایسٹس تھے وہ ڈسٹرائے ہو گئے. میں صرف قوم تک ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ ایک لمبی جدوجہد ہے، صرف بھروسہ رکھیں. ممبر اسمبلی اوڑی ڈاکٹر سجاد حسین کا نوال کاتکران ونمت نیشنل کانفرنس پارٹی طرف یم وعد لوکن سے کرنے سے آمد تم وعد مرحل وار طریقن پہ پورے کرنے. بالکل ہسٹوریکل موو ہے، لیکن ہم نے لوگوں سے وعدہ کیا. ہم وہ لوگوں کے ساتھ وعدہ بند ہیں کیونکہ ہم لوگوں کے نمائندے ہیں، اور لوگوں کے نمائندے جن لوگوں نے ہمیں جس شفقت، پیار، محبت کے ساتھ، اس امید کے ساتھ ہمیں اس ایوان میں بھیجا ہے کہ ان کی ایسپریشنز کو، ان کی امیدوں کو، ان کی مشکلات کو کیسے دور کیا جا سکے، تو ہم نے وہی پورا کیا ہے. تو لوگوں کی بات جو تھی، جو ہم نے پورے مینیفیسٹو میں لکھا تھا اور ہم نے لوگوں کو بتایا تھا کہ اگر ہماری حکومت آئی، ہم نے حکومت بنائی، ہمیں آپ لوگوں نے میجورٹی دی، تو ہم ہمارے جو حقوق ہم سے چھینے گئے ہم ان کے لیے لڑیں گے، ہم ان کی ریزولوشن کریں گے. تو اسی کے تحت ہم نے آج یہ ریزولوشن موو کی کہ جو ہمیں اسپیشل گارنٹی، جو ہمیں اسپیشل اسٹیٹس، جو ہمیں گارنٹی دی گئی تھی ہندوستان کے آئین کے تحت، جو ہم سے چھینا گیا ہے، ہمیں وہ واپس کیا جائے. ممبر اسمبلی ترال محمد رفیق نائکن سے ریزولوشن سوال کاتکران ونمت ٹی ڈی پی کر سرکار کے پریس پت فیصلہ حمایت یس زن لوکن ہندس مفادس من نناش آمد. خوشی کا مقام ہے 10 سال کے بعد جموں کشمیر کے عوام کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے ہیں کہ ریزولوشن پاس ہے. ہمیں یہ ایک کوشش ہے، جو کھویا ہوا وقار ہے جموں کشمیر کے عوام، ہندو، مسلم، سکھ، جو بھی جس کمیونٹی کے ساتھ جس ریجن کے لیے، سب کے لیے خوشی کا مقام. خوش ہونا چاہیے سب کو، لیکن حیران میں بی جے پی اس کی مخالفت ہے، جو جبکہ وہ بھی اسی ریاست کے رہنے والے ہیں. یہ ایک خوشی کا مقام ہے. ممبر اسمبلی حویلی اعجاز جان کا نوال کاتکران ونمت نیشنل کانفرنس پارٹی سے پنن وعدن ہز پابند تو پز سرکار پہ بھروس کرن تک سرکار کر تم ساری وعد پوری یم زن لوکن سے کرنے آمد. یہ ایک ہسٹوریکل موو ہے، اور میں اس میں سب سے پہلے جناب عمر عبداللہ صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. جموں کشمیر کے عوام نے جو مینڈیٹ ہمیں دیا ہے اور جو ان کی سوچ ہے، اس کی شروعات بھی 370-35 سے اور اسٹیٹ ہوڈ سے ہوتی ہے اور ختم بھی وہیں پہ ہوتا ہے. انشاءاللہ پوری کوشش ہوگی کہ جموں کشمیر میں جو ہمارا حق ہم سے چھینا گیا ہے اس کو واپس لایا جائے. اسمبلی کے تھرو جو ریزولوشن آج پاس ہوا ہے، مجھے لگتا ہے پورے ملک نے آج دیکھ لیا ہے کہ جموں کشمیر کی عوام کیا چاہتی ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ دلی کے پارلیمنٹ میں بھی جموں کشمیر کے مینڈیٹ کی اور جموں کشمیر کے عوام کی جو ہے وہ عزت رکھی جائے گی. اور ممبر اسمبلی پلوام وحید رحمان فرحان سے ریزولوشن سوال کاتکران ونمت سرکار طرف صحیح قدم تلنا آمد یم پی ڈی پی حمایت کران، تاہم تمو سیاست برقرار تھوت ونمت ریزولوشنس میں تمن الفاظن ہند استعمال کرنا آمد یمن ہز پی ڈی پی پارٹی ومید کران. وی انڈورس دا ریزولوشن، اور جو بھی آج پروسیڈنگس ہوئی ہم اس کی سپورٹ میں ہیں. ہم لوگوں نے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے پہلے یہ انیشیٹ کیا کہ پہلے ہی دن ہم چاہتے تھے یہ بزنس کا حصہ ہو، کیونکہ بزنس کا حصہ نہیں تھی، بٹ پہلے دیر آئے درست آئے. اس کے ساتھ ساتھ وی آلسو مطلب تھنک دیٹ اٹ شوڈ ہیو بین مور اسٹرانگلی ورڈڈ. 5 اگست کی کڑی مطلب اسٹرانگ ورڈڈ میں
اس میں کنڈمنیشن نہیں ہے. نمبر 2 اس میں اسٹرانگلی اسپیشل اسٹیٹس کی ریسٹوریشن کی بات بھی ویگلی لکھی گئی ہے اور اس پہ لکھا گیا ہے کہ اسپیشل اسٹیٹس پہ ڈائلاگ ہونا چاہیے. آئی تھنک دیر از نو روم فار ڈائلاگ. وی کلیئرلی سیٹ ریسٹوریشن آف اسٹیٹس اور جو بھی اس ریزولوشن میں ہے بائی اینڈ لارج اب وی آر ان سپورٹ آف اٹ. وی انڈورس اٹ اینڈ وی تھنک اٹس اے گڈ موو, ویلکم موو اور لوگوں کی اینزائٹیز ایسپریشنس کو ریفلیکٹ کرتا ہے. اسٹرانگلی ورڈڈ ہونا چاہیے. بٹ چلے ممبر اسمبلی سالٹنگ کانگریس پارٹی یوٹی صدر طارق حمید کران کے اسمبلی میں بھارتیہ جنتا پارٹی ہندس ہنگامس حوالہ کت کران ونمت یعنی ملکس مز بی جے پی اقتدارس مز آئی تنہ پارلیمنٹ اسمبلین ہند تقدس پامال کرنے یوان. افسوس کی بات ہے کہ یہاں پارلیمنٹری پریکٹسز جو یہاں پہ ان پلیس تھیں جموں کشمیر میں, جب سے بی جے پی اس صدر میں آئی ہے تب سے یہاں پہ ان مریاداؤں کا کوئی خیال نہیں رکھا جا رہا ہے. آج جس طریقے سے ان لوگوں نے بہیو کیا, جس طریقے سے وہ ٹیبلز پہ چڑھے, پاؤں اس کے اوپر رکھے, تو یہ براہ راست اسمبلی کا ایک یہ کہیں کہ انسلٹ ہے. تو یہ اچھی پارلیمنٹری پریکٹسز نہیں ہے. باقی ٹھیک ہے, آپ کو اپنی بات رکھنی ہے, آپ ایک دائرے کے اندر رہ کے, اخلاقی دائرے کے اندر رہ کے بھی وہ بات کر سکتے ہیں, لیکن جس طریقے سے انہوں نے بہیو کیا مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی بھی سماج جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرے. اب میں کافی دنوں سے اس بات پہ بات کر رہا ہوں کہ جب تک یہاں پہ ہالسٹک اپروچ نہیں لیا جائے گا, جب تک یہاں پہ ایک انکلوسیو اپروچ نہیں لیا جائے گا, یہ 2 پاور سینٹرز کا جو طریقہ کار یہاں پہ چل رہا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ ملک کے حق میں ہے یا جموں کشمیر کے حق میں ہے. آپ چاہے وہ سیکیورٹی کی ریویو میٹنگز کو لیجئے, چاہے سیکریٹریٹ میں جو ملازمین ہیں ان کو ہینڈل کرنے کی بات لے لیجئے, تو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے. میرے خیال میں ایل جی صاحب کو آف کورس وہ ایک کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں, ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے, اس کا ہمیں پورا اس کا سمان ہے. لیکن اب ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے تو الیکٹڈ گورنمنٹ کو جو ان کے اختیارات ہیں, جو ان کے حقوق ہیں, اس کا استعمال ان کو کرنے دینا چاہیے. اور جس طریقے سے اس وقت وہ آئی تھنک ابھی انہوں نے شاید اس چیز کو میرے خیال میں ایکسیپٹ نہیں کیا ہے کہ یہاں پہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہے. جتنا جلد وہ اس چیز کو اور خاص طور سے سرکار کو کام کرنے دیں گے اتنا اچھا رہے. یہ دیکھیے جو ہمارا پریمبل ہے, اگر اس پریمبل کو یہ لوگ پڑھیں تو اس کے حساب سے کسی بھی مذہبی نعرے یا کسی بھی مذہبی جذبات کو ابھارنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ تو سب سے پہلے کانسٹیٹیوشن کی ہی ایک وائلیشن ہے. دیکھیے اب یہ بات جو آپ بتا رہے ہیں اس کا براہ راست یہی مطلب نکلتا ہے کہ وہ یہاں جمہوریت کو پنپنے کی اجازت نہیں دیں گے. یہ پریروگیٹو چنندہ سرکار کا ہے کہ کس وائلیشن کے خلاف کون سی ایکشن ہوگی. قانون کیا اجازت دیتا ہے, کانسٹیٹیوشن کیا اجازت دیتا ہے. نو بڈی از اوور دا لا اور نو بڈی. حقانی میموریل ٹرسٹ طرف آج گورنمنٹ ماڈل ڈگری کالج چوڈر بڈگامس میں شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ ہند مناسبت پروگرام منعقد کرنا آمت, یت میں ٹرسٹ کے ذمداروں, ادیبوں, قلمکاروں, شہروں تزی عزت شہریوں علاوہ کالج انتظامیہ تو طالب علموں شرکت کر. ات موقع پہ شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ سیرت گھسن آئی, تب ذمداروں طرف ون آمد ان تقریباً ہندوستان کرنے مقصد عام لوکن کی تام تہذ تعلیم واتن یت زن معاشرس مز تہذ تعلیم عام کرنس مز آسانی سپد. حقانی میموریل ٹرسٹ کی جانب سے سالانہ سیمینار یا کانفرنس کا یہ حضرت علمدار کشمیر شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہر سال منعقد کیا جاتا ہے. ان سیمیناروں کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ
हजरत शेखुल आलम अलैहिर्रहमा का जो पैगाम है उसको उजागर किया जाए और नई नस्ल तक उसको पहुंचाने के लिए एक वसीला बनाया जाए। दरअसल हजरत अलमदार कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह का जो कंट्रीब्यूशन है कि जो देन है वो इतनी अजीम है कि ये कश्मीरियों की एक शिनाख्त बन गई है। इनके शऊर और लाशऊर में इनके जज्बे, इनके फलसफे, इनकी शख्सियत की अक्कासी होती है। तो उसी को मद्देनजर रखकर अकाली मेमोरियल ट्रस्ट इन सेमिनारों का इनेकाद करता है। जो शेखुल आलम की जो तालीमात है, शेखुल आलम ने जो कश्मीर के लिए जो किया है, कश्मीर में कितने के लोग रहते थे, यानी कि हिंदू मुसलमान जिस मजहब से भी वाबस्ता थे, और उनको अलमदार कश्मीर का खिताब मिला है। ये खिताब किसी आम आदमी को नहीं दिया, इनको ये खिताब मिला है हज़रत बाबा नसीरुद्दीन गाजी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ। और दूसरी तरफ हमारे जो पंडित बरादरी के जो बहुत बड़े मुफस्सिर थे, उन्होंने लिखा उनको शहजानन, यानी कि शहजानन जिसको जब पैदा होता है बच्चा तो मरते दम तक उससे कोई लग़ज़िश न हो, तो उसको कहते हैं शहजानन। ये खिताब भी मिला है उनको। और इन्हीं चीजों पर आज का जो ये मौजू था और आज का जो टॉपिक था और हमारे जो ये बेहतरीन जो मुकर्रिर थे उन्होंने इस पर बात की है, क्योंकि शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह ये महज नाज़रीन, इस वक्त खबरनामा पेरी जो गुलिस्तान न्यूज़ विचान नदी इजाजत खुदा सवाल है।